अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज के साथ मैं हूं अनम नकवी और मैं हूं लुकमान अली। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का आगाज करेंगे। आगाज में आपको बताएं, पाकिस्तान के खिलाफ बरतानवी सरजमीन के इस्तेमाल पर बरतानवी हुकूमत का रद्द-ए-अमल। बरतानवी हुकूमत ने पाकिस्तान और पाकिस्तानी इदारों के खिलाफ बरतानवी सरजमीन के मुबैना इस्तेमाल से मुतल्लिक खदशात के तनाजुर में कहा है कि पुरअमन एहतजाज और आज़ादी इजहार अहम जमहूरी हुकूक हैं, ताहम ये हुकूक मुतलक नहीं बल्कि कानून के दायरे में रहते हैं। बरतानवी होम ऑफिस के मुताबिक पुरअमन एहतजाज का हक सिर्फ इस हद तक हासिल है जहाँ तशद्दुद, धमकी, नफरत अंगेजी या अवाम में खौफ व हिरास फैलाने जैसे इक़दाम शामिल न हों। होम ऑफिस का कहना है कि आज़ादी इजहार नफरत पर उकसाने, तशद्दुद की तरगीब देने या मुजरिमाना तर्ज अमल तक नहीं फैलती। होम ऑफिस ने वाज़े किया, कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले मुजाहिरों के खिलाफ पुलिस को कार्रवाई के मुकम्मल इख्तियारात हासिल हैं, जबकि ऐसे एहतजाज जिनसे अवाम को हिरासा किया जाए या खौफ और बेचैनी फैले उन पर कानूनी पाबंदियां भी आयद की जा सकती हैं। बरतानवी हुकूमत के मुताबिक एहतजाज और नफरत अंगेज जराइम से मुतालिक कवानीन का जायजा लिया गया है ताकि आज़ादी इजहार, पुरअमन एहतजाज और अवामी तहफ़्फ़ुज़ के दरमियान मुतवाज़न हदूद बरकरार रखी जा सके। इसी मकसद के लिए लॉर्ड मैकडोनाल्ड की सरबराही में एक रिव्यू कराया गया, जिसमें यह भी जांचा गया कि आया मौजूदा कवानीन नफरत अंगेजी, धमकी आमेज रवैयों और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मौसर हैं या नहीं। होम ऑफिस के मुताबिक लॉर्ड मैकडोनाल्ड की रिपोर्ट हुकूमत को मौसूल हो चुकी है और उसका तफसीली जायजा जारी है। भारतीय रियासत मणिपुर में हालात फिर कशीदा। भारतीय जरीदा द न्यू इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक मणिपुर के जिला सेनापति में सर्च ऑपरेशन के बाद हजूम का आसाम राइफल्स कैंप पर हमला, मुतअद्दिद गाड़ियों को नजरे आतिश कर दिया गया। मुजाहिरीन ने आसाम राइफल्स की इमारत पर पथराव किया, अहाते में तोड़फोड़ की और 3 गाड़ियों को आग लगाई। हुकाम के मुताबिक हजूम को मुंतशिर करने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से आंसू गैस के शेल भी फायर किए गए। भारतीय जरीदा द इकोनॉमिक टाइम्स के मुताबिक गुज़िश्ता 10 दिनों में आसाम राइफल्स पर यह तीसरा हमला है। इंसानी हकूक़ की आलमी तंजीम एमनेस्टी इंटरनेशनल के मुताबिक बीजेपी हुकूमत मणिपुर में इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और तशद्दुद को रोकने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी, जुनैद अकबर और अब्दुल गनी आफरीदी के खिलाफ इश्तिहारी की कार्रवाई शुरू। पुलिस की जानिब से अदालत में जमा कराई गई रिपोर्ट में इंकशाफ। मारगला पुलिस स्टेशन में 26 नवंबर वाक़यात में दर्ज FIR केस में पुलिस रिपोर्ट जमा। मुलजिमान सुहेल खान आफरीदी, जुनैद अकबर और अब्दुल गनी के चलान जमा न कराने पर दायर नोटिस का जवाब जमा करा दिया गया। रिपोर्ट के मुताबिक अदालत के 23 जून 2026 के हुक्म पर मुलजिमान के नकाबले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए थे। कोशिशों के बावजूद मुलजिमान के नकाबले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी पर अमल दरामद न हो सका। इश्तिहारी कार्रवाई मुकम्मल होने के बाद अब बाज़ाब्ता फौजदारी की दफ़ा 173 के तहत चालान की तैयारी आखिरी मराहिल में है। इंसानी अज़ा की गैर कानूनी खरीदो फरोख्त केस में 4 मुलजिमान की जमानतें मुस्तरद कर दी गईं। इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ने इंसानी अज़ा की गैर कानूनी खरीदो फरोख्त के मुकदमे में नामजद मुलजिमान मोहम्मद वकास, ली ज्ञानकी, वांग बाओ और रेपिंग फी गो की बादस गिरफ्तारी जमानत की दरखास्तें मुस्तरद कर दी हैं। एडिशनल सेशन जज अफजल मजूका ने दरखास्तों पर महफूज फैसला सुनाते हुए तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। हुक्मनामे के मुताबिक FIA की जानिब से इस्लामाबाद में छापे के दौरान इंसानी अज़ा और बड़ी मिकदार में प्लेसेंटा बरामद किया गया। अदालत ने करार दिया कि प्लेसेंटा क्रीम एंटी एजिंग मसनूआत और प्लास्टिक सर्जरी में इस्तेमाल होने वाले इंजेक्शन में इस्तेमाल होता है। अदालती हुक्म में कहा गया कि फॉरेंसिक रिपोर्ट के मुताबिक बरामदशुदा प्लेसेंटा में इंसानी DNA की मौजूदगी साबित हुई, जबकि प्लेसेंटा इंसानी जिस्म का हिस्सा है और इसकी गैर कानूनी खरीदो फरोख्त एक संगीन मामला है। हुक्मनामे के मुताबिक बड़ी मिकदार में प्लेसेंटा की बरामदगी बादी नज़र में गैर कानूनी सरगर्मियों की निशानदेही करती है और मुकदमा मजीद तफ्तीश का नहीं बल्कि इब्तदाई तौर पर ही संगीन नौयत का है, इसलिए मुलजिमान की जमानत की दरखास्तें मुस्तरद की जाती हैं। कराची समेत मुल्क भर के बिजली सार्फिन के लिए बुरी खबर। हुकूमत की जानिब से बिजली बिलों में इजाफे का इम्कान है। माहाना एडजस्टमेंट में बिजली ₹1.20 फी यूनिट महंगी करने की दरखास्त दायर कर दी गई। CPPA ने जून 2026 की माहाना एडजस्टमेंट की दरखास्त नेपरा में जमा करा दी। नेपरा की जानिब से दरखास्त पर 29 जुलाई को समाअत करने का फैसला। हुकूमती पॉलिसी गाइडलाइंस के मुताबिक माहाना एडजस्टमेंट का इतलाक के इलेक्ट्रिक सार्फिन पर भी होगा। आगे बढ़े और आपको बताएं, पीपल्स पार्टी ने आज़ाद कश्मीर में इंतखाबी सरगर्मियां तेज कर दी हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी आज इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में डडियाल पहुंचेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी आज डडियाल में बड़े इंतखाबी जलसे आम से खिताब करेंगे।
بلاول بھٹو زرداری مختلف اضلاع میں بھی عوامی جلسوں سے خطاب کریں گے۔ بلاول بھٹو زرداری 19 جولائی کو کوٹلی، 21 جولائی کو نکیال اور 22 جولائی کو میرپور جبکہ جولائی کو مظفر آباد میں جلسے عام سے خطاب کریں گے۔ بلاول جلسوں میں پارٹی منشور اور انتخابی حکمت عملی پیش کریں گے۔ بلاول بھٹو زرداری کے دوروں کے دوران پارٹی رہنماؤں اور امیدواروں سے ملاقاتیں بھی متوقع ہیں۔ انتخابی حکمت عملی کا جائزہ لیا جائے گا۔ اس متعلق آپ کو آگاہ کریں کہ بلاول بھٹو زرداری ڈڈیال میں آج بڑے انتخابی جلسے عام سے خطاب کریں گے۔ اس کے علاوہ 19 جولائی کو کوٹلی، 21 جولائی کو نکیال اور دیگر شہروں میں جلسے کیے جائیں گے۔ 27 جولائی کو آزاد کشمیر میں عام انتخابات ہو رہے ہیں اور انہی انتخابات کے سلسلہ میں بلاول بھٹو اپنے انتخابی مہم کا باقاعدہ آغاز کر رہے ہیں، جس کا آغاز وہ ڈڈیال جلسے سے کریں گے، جس کے بعد نکیال میں جلسہ ہوگا۔ اسی طرح سے 22 جولائی کو میرپور میں بھی وہ جلسے سے خطاب کریں گے، 19 جولائی کو کوٹلی میں جلسہ عام سے خطاب کریں گے اور 27 جولائی کو ہونے والے انتخابات کے سلسلے میں اپنا منشور پیش کریں گے۔ اور اس متعلق آپ کو آگاہ کریں کہ بلاول بھٹو کی جانب سے پارٹی رہنماؤں سے ملاقاتوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے حوالے سے ہونے والے انتخابات سے متعلق اپنی انتخابی مہم کا باقاعدہ آغاز کر رہے ہیں۔ وہ مختلف حلقوں میں جا کر خطاب کریں گے، انتخابی مہم کے سلسلہ میں اپنا منشور پیش کریں گے۔ آزاد کشمیر کے انتخابات سے متعلق پاکستان پیپلز پارٹی باقاعدہ طور پر اپنی انتخابی مہم کا آغاز کر رہی ہے۔ بلاول بھٹو 19 جولائی کو کوٹلی، 21 جولائی کو نکیال اور 22 جولائی کو میرپور میں خطاب کریں گے۔ آزاد کشمیر انتخابات امن پارٹی نے مسلم لیگ نون کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ امن پارٹی کی چیئرپرسن بی بی اختر نے مظفر آباد کی نشست پر بیرسٹر افتخار گیلانی کے حق میں دستبرداری کا اعلان کرتے ہوئے پارٹی کارکنان کو پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار کی حمایت کی ہدایات جاری کر دی۔ ادھر لچراٹ کی نشست سے راجہ محفوظ خان انقلابی بھی مسلم لیگ نون کے امیدوار کے حق میں دستبردار ہو گئے ہیں۔ بی بی اختر نے کہا کہ مسلم لیگ نون ہی ترقی کی ضامن ہے اور مہاجرین جموں کشمیر کی بھرپور حمایت پر پارٹی قیادت کی شکر گزار ہوں۔ انہوں نے کہا کہ راجہ فاروق حیدر خان کشمیریوں کے متفقہ لیڈر ہیں۔ اس موقع پر امن پارٹی نے باضابطہ طور پر مظفر آباد اور لچراٹ کی نشستوں پر مسلم لیگ نون کے امیدواروں کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی آزاد کشمیر انتخابی مہم میں انٹری دینے کو تیار۔ شیڈیول جاری کر دیا گیا۔ آزاد کشمیر انتخابات کے لیے مسلم لیگ نون کی انتخابی سرگرمیاں تیز ہو گئی اور میاں نواز شریف کے دورہ آزاد کشمیر کو حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ لیگی ذرائع کے مطابق صدر مسلم لیگ نون میاں نواز شریف 21 جولائی کو مظفر آباد اور 24 جولائی کو میرپور میں بڑے انتخابی جلسوں سے خطاب کریں گے۔ آگے بڑھے مزید آپ کو بتائیں، چین اور پاکستان کا امریکہ اور ایران جنگ بندی کی بحالی پر زور۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی شنگھائی ورلڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کانفرنس کے موقع پر چینی وزیر خارجہ وانگ لی سے دو طرفہ ملاقات ہوئی۔ دونوں رہنماؤں کا امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی کی بحالی پر زور۔ چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ مسئلے کے پرامن حل کے لیے دوبارہ مذاکرات کی میز پر بیٹھا جائے، تمام فریقین اپنے کیے گئے وعدوں پر عمل درآمد یقینی بنائیں۔ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کے تحت جنگ بندی پر عمل درآمد کیا جائے۔ اسحاق ڈار اور وانگ جی کی ملاقات میں آل ویدر اسٹریٹجک کوآپریٹو پارٹنرشپ کے مزید فروغ کے مشترکہ عزم کا اعادہ کیا گیا۔ سی پیک 2 تجارت، سرمایہ کاری، ڈیجیٹل معیشت اور مصنوعی ذہانت میں تعاون بڑھانے پر بھی زور دیا گیا۔ امریکی فوج کے سینٹرل کمانڈ نے تصدیق کیا ہے کہ امریکی بحریہ نے ایک بڑی کارروائی کرتے ہوئے ایران کا ایک کارگو بحری جہاز اپنے قبضے میں لے لیا ہے۔ امریکی حکام کے مطابق گائیڈڈ میزائل شکن امریکی جنگی جہاز نے خلیج عمان اور آبِ ہرمز کے نزدیک اس ایرانی جہاز کو روکنے کا اشارہ کیا۔ باہر انتباہ کے باوجود جب ایرانی عملے نے جہاز کو نہیں روکا اور امریکی ناکہ بندی کو توڑنے کی کوشش کی تو امریکی فورسز نے جہاز کے انجن روم پر فائرنگ کر کے اسے ناکارہ بنا دیا اور امریکی میرینز نے جہاز پر چڑھ کر اس کا مکمل کنٹرول حاصل کیا۔ تو دوسری جانب ایران کے مشترکہ ملٹری کمانڈ نے امریکی کارروائی پر شدید رد عمل دیتے ہوئے اسے بحری قزاقی قرار دے کر سخت جواب دینے کا اعلان کیا ہے۔ مشرق وسطی میں جنگ کے بادل مزید گہرے ہو گئے۔ ایرانی پاسداران انقلاب نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے آپریشن نصر 2 کے تحت اردن، کویت اور بحرین میں قائم امریکی فوجی تنصیبات کو درجنوں بیلسٹک میزائلوں سے نشانہ بنایا ہے۔ ایرانی فوج کے جاری کردہ فوٹیج میں سپریم لیڈرز کی تصاویر والے جدید ترین میزائل داغے ہوتے دیکھا بھی جا سکتا ہے۔ دوسری جانب کویت، بحرین اور اردن نے دعویٰ کیا کہ ان کے فضائی دفاعی نظام نے تمام ایرانی میزائلوں کو فضا میں ہی تباہ کر دیا ہے۔ واشنگٹن کے حالیہ حملوں کے بعد تہران کی اس جوابی کارروائی نے خطے میں کشیدگی کو انتہائی خطرناک حد تک بڑھا دیا ہے۔
اس خبر سے متعلق آپ کو آگاہ کریں کہ فوٹیج میں ایرانی سپریم لیڈر کی تصویر والا جدید ترین میزائل داغتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ اردن، کویت اور بحرین میں امریکی فوجی تنصیبات کو ایرانی پاسداران انقلاب کی جانب سے نشانہ بنایا گیا ہے۔